सवाल नंबर 1, जन्नत की मिट्टी किस चीज की बनी है? आपके ऑप्शन है ये ए जाफरान की, बी मोतियों की, सी मरजान की, डी याकूत की। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए जन्नत की मिट्टी जाफरान की बनी है। सवाल नंबर 2, किसके बुलाने पर नफिल नमाज तोड़ सकते हैं? आपके ऑप्शन है ये ए बीवी के, बी माँ के, सी बाप के, डी उस्ताद के। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी माँ के बुलाने पर नफिल नमाज तोड़ सकते हैं। सवाल नंबर 3, जन्नत में कितने दरिया मौजूद हैं? आपके ऑप्शन है ये ए 2, बी 3, सी 4, डी 5। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी जन्नत में 4 दरिया मौजूद हैं, पानी का, दूध का, शहद का और शराब का। सवाल नंबर 4, किस इंसान के गुनाह माफ नहीं होते? आपके ऑप्शन है ये ए शराबी के, बी सूद खाने वाले के, सी झूठ बोलने वाले के, डी गुनाह करके लोगों को बताने वाले के। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी जो इंसान गुनाह करके अपने गुनाह को लोगों को बताता है उस इंसान के गुनाह माफ नहीं होते। सवाल नंबर 5, शैतान को जमीन पर किस दिन उतारा गया था? आपके ऑप्शन है ये ए पीर के दिन, बी मंगल के दिन, सी जुमेरात के दिन, डी जुमे के दिन। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी शैतान को जमीन पर मंगल के दिन उतारा गया था। सवाल नंबर 6, किसके मुंह में बैठकर शैतान जन्नत में गया था? आपके ऑप्शन है ये ए मोर के, बी सांप के, सी उल्लू के, डी घोड़े के। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी शैतान सांप के मुंह में बैठकर जन्नत में गया था। सवाल नंबर 7, फरिश्तों ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को किस दिन सजदा किया था? आपके ऑप्शन है ये ए पीर के दिन, बी मंगल के दिन, सी जुमेरात के दिन, डी जुमे के दिन। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी फरिश्तों ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जुमे के दिन सजदा किया था। सवाल नंबर 8, ख्वाब में सफेद कपड़ा देखने वाले को क्या चीज मिलती है? आपके ऑप्शन है ये ए इज्जत, बी दौलत, सी गुर्बत, डी शोहरत। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी ख्वाबों की ताबीर के मुताबिक ख्वाब में सफेद कपड़ा देखने वाले को दौलत मिलती है। सवाल नंबर 9, कितनी मर्तबा जुमे की नमाज छोड़ने वाला कुफ्र करता है? आपके ऑप्शन है ये ए 1 मर्तबा, बी 2 मर्तबा, सी 3 मर्तबा, डी 4 मर्तबा। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी 3 मर्तबा जुमे की नमाज छोड़ने वाला कुफ्र करता है। सवाल नंबर 10, किस नबी ने अपने भाई पर चोरी का इल्जाम लगाया था? आपके ऑप्शन है ये ए हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, बी हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम, सी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, डी हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाई पर चोरी का इल्जाम लगाया था। सवाल नंबर 11, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम नमाज ईदैन किस मस्जिद में अदा करते थे? आपके ऑप्शन है ये ए मस्जिद मुअल्ला, बी मस्जिद नबवी, सी मस्जिद आयशा,
डी مسجد قباء۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نماز عیدین مسجد معلیٰ میں ادا کرتے تھے۔ سوال نمبر 12، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر قرآن مجید کی کتنی صورتوں میں آیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے 8، بی 13، سی 21، ڈی 27۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر قرآن مجید کی 13 صورتوں میں آیا ہے۔ سوال نمبر 13، کون سے پیغمبر محراب پر کھڑے ہو کر نماز پڑھا کرتے تھے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے حضرت یوسف علیہ السلام، بی حضرت زکریا علیہ السلام، سی حضرت سلیمان علیہ السلام، ڈی حضرت داؤد علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ حضرت زکریا علیہ السلام محراب پر کھڑے ہو کر نماز پڑھا کرتے تھے۔ سوال نمبر 14، مسلمانوں میں پہلی بار پورے اہتمام کے ساتھ حج کب ادا کیا گیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے 3 ہجری، بی 6 ہجری، سی 9 ہجری، ڈی 12 ہجری۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، مسلمانوں میں پہلی بار پورے اہتمام کے ساتھ حج 9 ہجری میں ادا کیا گیا تھا۔ سوال نمبر 15، کن 5 لوگوں کی نماز قبول نہیں ہوتی؟ ابن ماجہ کی احادیث ہے، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ 5 لوگ ایسے ہیں جن کی نماز قبول نہیں ہوتی، ان کی نماز ان کے منہ پر واپس مار دی جاتی ہے۔ نمبر 1، شرابی انسان کی نماز۔ جو شخص شراب پیتا ہے یا شراب کا کاروبار کرتا ہے اس کی نمازیں قبول نہیں ہوتی جب تک وہ سچے دل سے توبہ کر کے شراب چھوڑ نہ دے۔ نمبر 2، والدین کو ستانے والا، ان کو رلانے والا، ان کی نافرمانی کر کے ان کا دل دکھانے والا، ایسے انسان کی بھی نماز قبول نہیں ہوتی۔ جو والدین کو ناراض کر کے اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرے۔ نمبر 3، شوہر سے ناراضگی۔ جو عورت اپنے شوہر سے ناراض ہو کر پوری رات ناراضگی میں گزار دے اس کی بھی نماز قبول نہیں ہوتی۔ نمبر 4، دکھاوے کے لیے نماز پڑھنے والا۔ جو انسان اللہ کی رضا کے لیے نہیں بلکہ لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز پڑھتا ہے ایسے انسان کی بھی نماز قبول نہیں ہوتی اور اس کی نماز اس کے منہ پر واپس مار دی جاتی ہے۔ نمبر 5، سود کھانے والا۔ جو انسان سود کھاتا ہے اس انسان کی بھی نماز قبول نہیں ہوتی۔ سوال ہے کس عورت کو ہم بستری کے بعد صدقہ دینے کا حکم ہے؟ آپ کے آپشن ہیں، اے کالی عورت کو، بی جھگڑالو عورت کو، سی حائضہ عورت کو، ڈی بوڑھی عورت کو۔ صحیح جواب ہے آپشن سی، حائضہ عورت کو۔ صحیح جواب ہے، حالت حیض میں جمع کرنا حرام و ناجائز ہے۔ اگر زوجین کی رضامندی سے اس گناہ کا ارتکاب ہوا ہے تو دونوں گناہگار ہوئے، دونوں استغفار کریں اور بہتر یہ ہے کہ اس کے بعد کچھ صدقہ کریں۔ استطاعت ہو تو 1 دینار یا آدھا دینار صدقہ کریں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص بھی حائضہ عورت سے ہم بستری کر لے وہ 1 یا آدھا دینار صدقہ کرے۔